बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आपने अक्सर सुना होगा और ख़ुद भी मुशाहिदा किया होगा कि मौजूदा दुनिया में औरतों की तादाद मर्दों की निस्बत ज़्यादा हो रही है, जबकि मर्दों की तादाद मुसलसल कम हो रही है। मगर कभी हमने इस बात पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। बहुत सारे मुहक्किकीन और मेरी अपनी ज़ाती तहकीक के बाद कुछ वजूहात सामने आई हैं, जिनको हम साइंसी व दीगर पहलुओं की रोशनी में जानेंगे। बहुत ही दिलचस्प हक़ाइक़ सामने आने वाले हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, दुनिया में औरतों की तादाद ज़्यादा क्यों हो रही है? हर घर में तकरीबन लड़कियां ज़्यादा क्यों पैदा हो रही हैं? इन सब असबाब व वजूहात को हम जानेंगे इस वीडियो में कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि इस वक्त औरतों और मर्दों की आबादी का तनासब दुनिया में क्या है। इस वक्त दुनिया की कुल आबादी 7.9 बिलियन है, जिनमें से 3.82 बिलियन ख़वातीन हैं और 3.89 बिलियन मेल्स हैं। सेक्स रेशो इस वक्त दुनिया में 101 निस्बत 100 है, जिनमें से 101 मेल्स हैं और 100 फीमेल्स हैं, जो कि माजी के मुकाबले में मुसलसल कम होती जा रही है। यही रेशो कुछ साल कबल 107 निस्बत 100 थी। हैरत की बात यह है कि मर्दों की तादाद औरतों की निस्बत शुरू से ही ज़्यादा रही है। कुछ नेचुरल और कुछ बायोलॉजिकल वजूहात की बिना पर लड़कों की पैदाइश की शरह ज़्यादा होती है, जिनको जदीद साइंस भी बताने से कासिर है। साइंस सिर्फ इतना बताती है कि कुछ नामालूम एनवायरमेंटल सर्कमस्टांसिस की वजह से लड़कों की पैदाइश लड़कियों की निस्बत ज़्यादा होती है, लेकिन इसके बावजूद मर्दों की तादाद औरतों की निस्बत बहुत तेज़ी से कम हो रही है। मौजूदा वक्त में यूरोप और अमेरिका में औरतों की तादाद में बहुत तेज़ी से इजाफ़ा होता जा रहा है और ख़ास तौर पर 5 यूरोपीय ममालिक में मर्दों और औरतों की तादाद की निस्बत कुछ इस तेज़ी से कम हो रही है। इन ममालिक में लटविया 85 निस्बत 100, लिथुआनिया 86 निस्बत 100, यूक्रेन 86 निस्बत 100, रशिया 86 निस्बत 100, बेलारस 87 निस्बत 100, एस्टोनिया 88 निस्बत 100, मालडोवा 92 निस्बत 100, जापान 94 निस्बत 100, जर्मनी 96 निस्बत 100, यूके 97 निस्बत 100, यूएस 98 निस्बत 100 और ऑस्ट्रेलिया 99 निस्बत 100 है। इसी तरह नेपाल में औरतों की तादाद 54% है। अब हम उन मुल्कों का ज़िक्र करेंगे जिनमें मर्दों की आबादी औरतों की निस्बत ज़्यादा है। उनमें सरे फ़हरिस्त भूटान है, जहां 116 निस्बत 100 है, और वेस्टर्न सहारा के ममालिक में 110 निस्बत 100 है। इंडिया में 107 निस्बत 100 है, चाइना 106 निस्बत 100, पाकिस्तान 106 निस्बत 100, नाइजीरिया 103 निस्बत 100। इसी तरह अरब ममालिक में भी मर्दों की तादाद औरतों की निस्बत ज़्यादा है। आबादी के इस तग़य्युर का अंदाज़ा सिर्फ इस बात से लगाएं कि 1897 में रशिया में मर्दों और औरतों का तनासब 98 निस्बत 100 था, जबकि अब तकरीबन 124 साल बाद आबादी की रेशो 12% कम हो गई है और अब मुसलसल तेज़ी से कम हो रही है। मर्दों का तनासब औरतों की निस्बत हमेशा ज़्यादा रहता है और बहुत सदियों तक तकरीबन मर्दों और औरतों का तनासब 105 निस्बत 100 से लेकर 107 निस्बत 100 तक रहा है। इस मामूली से ज़्यादा तनासब को पहली मर्तबा जॉन ग्रांट और उसके कोलीग्स ने 1710 ईस्वी में लंदन में शुमार किया था, जो कि स्टडी ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशन के एक इदारे में काम करते थे। इसी इदारे ने तकरीबन 24 यूरोपीय ममालिक के आदादो शुमार इकट्ठे करने के बाद, जो कि 1962 से लेकर 1980 तक सर्वे किया गया था, में सेक्स रेशो 106 निस्बत 100 की एवरेज निकाली थी, जो अब बहुत तेज़ी से कम हो रही है। अब हम उन वजूहात का ज़िक्र करेंगे जिनकी वजह से मर्दों की आबादी बर्थ रेट ज़्यादा होने के बावजूद कम कैसे हो रही है। उन वजूहात में सरे फ़हरिस्त
مورٹیلٹی ریٹ ہے جو کہ پیدائش سے لے کر 4-5 سال کی عمر تک لڑکوں میں مورٹیلٹی ریشو لڑکیوں کی نسبت زیادہ ہوتی ہے۔ انفینٹ مورٹیلٹی دنیا کے تمام ممالک میں لڑکوں میں لڑکیوں کی نسبت زیادہ ہے۔ مرد عورتوں کی نسبت جلدی فوت ہو جاتے ہیں۔ عورتیں مردوں کی نسبت زیادہ عمر پاتی ہیں جو کہ تقریباً 10 سے لے کر 15 سال تک اوسطاً بنتی ہے۔ مردوں میں عورتوں کی نسبت شرح اموات زیادہ اس لیے بھی ہے کہ مرد زیادہ سخت محنت کرتے ہیں اور اپنی زندگی میں بہت زیادہ مشقت اٹھاتے ہیں اور اپنی صحت جلدی خراب کر لیتے ہیں اور موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ مردوں کو عورتوں کی نسبت زیادہ دماغی کام کرنا پڑتا ہے جس کی وجہ سے وہ ٹینشن اور دل کی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں، جبکہ عورتوں میں یہ امراض بہت ہی کم پائے جاتے ہیں۔ مردوں کو عورتوں کی نسبت زیادہ سوچ و بچار، دکھ، غم اور تکلیفیں اٹھانا پڑتی ہیں۔ اسی طرح مرد سفر کی صعوبتوں سے زیادہ دوچار ہوتے ہیں، ان کو عورتوں کی نسبت زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے۔ مرد جنگوں میں حصہ لینے سے بھی زیادہ شرح اموات کے حامل ہیں۔ مرد عورتوں کی نسبت حادثات کا زیادہ شکار ہوتے ہیں۔ روڈ ایکسیڈنٹس، کارخانوں اور الیکٹرک کمپنیوں میں کام کرنے کی وجہ سے مرد حضرات بے شمار حادثات کا شکار ہو کر موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں عورتوں میں زچگی کے علاوہ اموات کی شرح مردوں کی نسبت بہت ہی کم ہے۔ یہ وہ زمینی حقائق تھے جن کی وجہ سے مردوں کی تعداد باوجود شرح پیدائش زیادہ ہونے کے عورتوں سے کم ہو جاتی ہے۔ جدید تحقیق سے یہ ثابت ہوا ہے کہ جن ممالک میں عورتوں کی تعداد زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے ان ممالک میں لوگ فاسٹ فوڈ اور پولٹری پروڈکشن بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں اور چائے اور بیوریجز اور کوکا کولا مشروبات کے زیادہ استعمال کرنے سے مردوں کے سیکس کروموسوم میں کمی آ جاتی ہے اور عورتوں کے سیکس کروموسومز میں اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے لڑکیوں کی پیدائش کی شرح زیادہ ہو رہی ہے، جبکہ وہ تمام ممالک جن میں عورتوں کا تناسب مردوں کی نسبت کم ہے وہاں کے لوگ زیادہ طور پر سادہ خوراک استعمال کرتے ہیں اور فروٹ اور سبزیاں اپنی خوراک میں زیادہ استعمال کرتے ہیں، جن میں ایشیائی ممالک میں چائنا، پاکستان اور انڈیا سر فہرست ہیں۔ اب تمام اعداد و شمار اور حالات و واقعات کا جائزہ لینے کے بعد اور تمام سائنسی تحقیق کے بعد نتیجہ یہ اخذ کیا جاتا ہے کہ جوں ہی انسان نیچر سے زیادہ دور ہو جا رہا ہے اور نیچرل فوڈ کو کم استعمال کرتا جا رہا ہے، اسی نسبت سے مردوں اور عورتوں کی پیدائش کی شرح میں بھی تغیر و تبدیلی رونما ہو رہی ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اگر ہم قدرت کی قائم کردہ سیکس ریشو کو اسی طرح برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں قدرت کے زیادہ قریب ہونا پڑے گا اور اوپر ذکر کی گئی تمام کھانے پینے کی اشیاء سے پرہیز کرنی چاہیے اور سادہ اور قدرتی غذا استعمال کرنی چاہیے۔ اگر ہم یہ محاسبہ اپنے ہی گھروں اور خاندانوں سے شروع کریں تو آبادی کی یہ قدرتی سیکس ریشو متوازن ہی رہے گی، ورنہ دوسری صورت میں عورتوں کی تعداد میں اضافہ کی صورت میں بہت سارے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ وہ کون سے وجوہات و اسباب ہیں جن کی وجہ سے عورتوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ایسی ہی اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل ملینیم نیوز کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان سے مستفید ہو سکیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے اور منفرد ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اپنے ہوسٹ رانا رؤف احمد خان ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔